अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पिछली किस्त के आखिर में आपने देखा कि क्यात और आरिक बुका ने बरके खान के लिए एक जाल बिछाया था और उसे चारों तरफ से घेरे में ले लिया था। इस किस्त के आगाज़ में अर्तुल साहब और उनके सिपाही बरके खान को बचाने के लिए रवाना हो गए थे और तेज़ी से आगे बढ़ रहे थे। दूसरी तरफ क्यात कहता है, तुमने अपने आबाविदाद का मजहब छोड़कर इस्लाम कबूल कर लिया था। तुम बजाते खुद एक गद्दार हो। जब ज़मीन और आसमान तुम पर अजाब नाजिल करेंगे तो फिर तुम्हारे साथ क्या होगा? बरके खान कहता है, ज़मीन और आसमान का मालिक सिर्फ एक है और वो है मेरा अल्लाह, जिस पर मैं यकीन रखता हूँ। इसके बाद लड़ाई शुरू हो जाती है। इस तरह बरके खान के एक आदमी के अलावा सब मारे जाते हैं। फिर आरिक बुका कहता है, मौत ने तुम्हें पकड़ लिया है बरके खान, अब तुम देखोगे कि कौन हिसाब चुकाएगा। इस तरह आरिक बुका और क्यात के सारे आदमी मारे जाते हैं और वह दोनों काबू में आ जाते हैं। फिर बरके खान क्यात को कहता है, पहले मैं तुमसे अपने कागजात वापस लूँगा जो तुमने चोरी किए थे, और फिर मैं तुम्हारी गद्दार जान लूँगा। इसकी तलाशी लो। यह सुनकर एक सिपाही उसकी तलाशी लेने लगता है और वह कागजात निकाल लेता है। इस तरह क्यात का खात्मा हो जाता है। फिर आरिक बुका कहता है, तुम क्या समझते हो कि हमें मार कर जीत जाओगे? हमारे पास हज़ारों क्यात और हज़ारों आरिक बुका हैं, तुम लागू खान को कभी नहीं हरा सकोगे। अर्तुल साहब कहते हैं, हर गद्दार और हर जालिम के लिए हमारे पास काफ़ी तलवारें हैं। लागू खान की तरफ मैं खुद पैगाम भेजूंगा। उसे हमारी तरफ से सिर्फ एक ही चीज़ पता चलेगी कि हक़ की फतह हुई है और बातिल की शिकस्त। इस तरह आरिक बुका का भी खात्मा हो जाता है। इसके बाद काई के बिल्ले का मंजर सामने आता है। इस बिल्ले को दवा पिलाई जा रही थी। इतने में आयमा खातून आकर पूछती हैं, इसका क्या हाल है अर्तुक साहब? अर्तुक साहब कहते हैं, हमने इन्हें दवा पिलाई है, इससे इनका बुखार कम हो गया है, अब इनकी जान खतरे में नहीं है और ये जल्द होश में आ जाएंगी। यह सुनकर आयमा खातून खुश हो जाती हैं और अल्लाह का शुक्र अदा करती हैं। दूसरी तरफ अर्तुल साहब के सिपाही समुद्र के किनारे पर खड़े थे और वापसी के लिए तैयार थे। बरके खान अर्तुल साहब को ज़रूरी कागजात दे रहे थे। अर्तुल साहब कागजात ले लेते हैं और फिर कहते हैं, हमने इस इत्तेहाद के लिए सख्त मेहनत की है, अब इस मेहनत का फल खाने का वक्त आ गया है। इंशाअल्लाह हम आलम इस्लाम को ज़ालिमों से बचा लेंगे। बरके खान कहता है, यह ज़रूरी है कि हम माजी की गलतियों से सबक सीखें ताकि बेहतर मुस्तकबिल तामीर कर सकें। मैं एक मंगोल था, अगर मैं इस्लाम की तरफ ना आता तो मैं भी लागू खान जैसा बन सकता था। अल्लाह ने हमारी हिफाजत की और अब हम दोबारा इकट्ठे हो गए हैं। इसके बाद वो दोनों खड़े हो जाते हैं। अर्तुल साहब कहते हैं, अनातोलिया के तुर्क एक झंडे के नीचे मुत्तहिद हो जाएंगे इंशाअल्लाह। बरके खान कहता है, अल्लाह हमारी मदद फरमाए। इसके बाद रात का वक्त हो जाता है। आयमा खातून एलबिलगे के पास बैठी हुई थीं। इतने में एलबिलगे होश में आ जाती है। आयमा खातून पूछती हैं, क्या तुम ठीक हो बेटी?
البلکہ کہتی ہے مجھے اندر بہت جلن ہو رہی ہے والدہ، مجھے پیاس لگی ہے۔ یہ سن کر آئمہ خاتون اسے پانی ڈال کر دیتی ہیں۔ البلکہ پانی پینے کے بعد آئمہ خاتون کا شکریہ ادا کرتی ہے۔ پھر آئمہ خاتون کہتی ہیں تم نے ہمیں بہت ڈرا دیا تھا بیٹی، میں خوفزدہ تھی کہ کہیں کچھ برا نہ ہو جائے۔ البلکہ پوچھتی ہے سرما کی کیا خبر ہے؟ آئمہ خاتون کہتی ہیں وہ فوت ہو گئی ہے بیٹی، سپاہیوں نے اسے تمہارے بھائی کی قبر کے قریب دفنا دیا ہے۔ البلکہ دکھی ہو کر کہتی ہے ایک نے ہمارے قبیلے کو خطرے میں ڈالا اور دوسرے نے میری جان لینے کی کوشش کی، لیکن پھر بھی وہ میرے بہن بھائی تھے، میں اتنی بڑی دنیا میں بالکل اکیلی رہ گئی ہوں۔ آئمہ خاتون کہتی ہیں آپ سے تمہاری جگہ یہاں ہے بیٹی، ہم تمہارے ساتھ ہیں، آپ سے میں تمہاری ماں ہوں۔ یہ سن کر البلکہ جذباتی ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد 2 دن بعد کا منظر سامنے آتا ہے۔ ارطغرل صاحب اور ان کے سپاہی واپسی کے راستے میں ایک جگہ رکے ہوئے تھے اور نہر میں ہاتھ منہ دھو رہے تھے۔ وامسی کہتا ہے میں نے اپنی سرزمین اور تازہ ہوا کو بہت یاد کیا۔ پھر ارطغرل صاحب کہتے ہیں چلو بہادرو، ہمیں جلد اپنے قبیلے پہنچنا چاہیے۔ سب جانے لگتے ہیں تو گندوز اپنے بابا کو روک لیتا ہے اور کہتا ہے اب ہم نے برقع خان کے ساتھ اس عظیم جنگ کے لیے اتحاد کر لیا ہے بابا، لیکن قبیلے پہنچنے کے بعد آپ کے لیے ایک ذاتی معاملہ ہے۔ ارطغرل صاحب کہتے ہیں بولو بیٹا کیا ہے وہ؟ گندوز کہتا ہے آپ کی شادی بابا، آپ نے بلقیس خاتون سے وعدہ کیا تھا کہ ذمہ داری سے واپس آ کر آپ ان سے شادی کر لیں گے۔ ارطغرل صاحب کہتے ہیں تو پھر تمہیں کیا مسئلہ ہے؟ گندوز کہتا ہے ایک طرف بڑی جنگ اور دوسری طرف شادی، یہ کیسے ہوگا بابا؟ ارطغرل صاحب کہتے ہیں ہم نہ اپنے مقصد میں دیر کریں گے اور نہ ہی اپنے وعدے میں بیٹا، ہر چیز کا ایک وقت ہوتا ہے، پہلے قبیلے چلتے ہیں اور پھر دیکھتے ہیں کہ کیا کرنا ہے۔ یہ کہہ کر وہ اپنے گھوڑوں کی طرف بڑھ جاتے ہیں۔ دوسری طرف البلکہ کی صحت کافی بہتر ہو چکی تھی اور وہ مرکزی خیمے میں افسا خاتون سے بات چیت کر رہی تھی۔ اتنے میں عثمان اندر داخل ہوتا ہے۔ وہ ایک پرندے کا شکار کر کے لایا تھا۔ افسا پوچھتی ہے یہ کیا ہے عثمان؟ عثمان کہتا ہے یہ آپ کے لیے ہے البلکہ خاتون۔ البلکہ کہتی ہے اس زحمت کی کیا ضرورت تھی عثمان، تم نے اپنے آپ کو کیوں مشکل میں ڈالا میرے لیے؟ عثمان کہتا ہے یاد کریں البلکہ خاتون، جب میں زخمی ہوا تھا تو آپ میرے لیے سوپ بنا کر لائی تھیں، تب میں نے آپ سے وعدہ کیا تھا کہ میں آپ کے لیے شکار کر کے لاؤں گا، میں نے اپنا وعدہ پورا کیا، اللہ آپ کو شفا عطا فرمائے۔ البلکہ اس کا شکریہ ادا کرتی ہے۔ اتنے میں قبیلے کا ڈھول بجتا ہے۔ باہر ارطغرل صاحب اور ان کے سپاہی قبیلے میں پہنچ گئے تھے۔ آئمہ خاتون بہت پرجوشی سے سب کو خوش آمدید کہتی ہیں۔ پھر وہ سب گھوڑوں سے اتر آتے ہیں اور اپنے پیاروں سے ملاقات کرنے لگتے ہیں۔ پھر ارطغرل صاحب البلکہ خاتون کے سامنے آ جاتے ہیں۔ البلکہ کچھ پریشان دکھائی دے رہی تھی۔ اتنے میں آئمہ خاتون کہتی ہیں ہم نے تمہیں کچھ بتانا ہے بیٹا، چلو اندر چلتے ہیں۔ اس کے بعد وہ سب اندر کی طرف چل پڑتے ہیں۔ اندر پہنچ کر وہ سب بیٹھ جاتے ہیں۔ ارطغرل صاحب پوچھتے ہیں گندوگدو بھائی اور سلجان خاتون کہاں ہیں؟ ترگت کہتا ہے ان کے قبیلے سے خبر آئی تھی جس کے بعد وہ واپس چلے گئے۔ پھر آئمہ خاتون کہتی ہیں گندوگدو کے بیٹے التیکن کی مغولوں سے لڑائی ہوئی تھی اور دندار اسے ڈھونڈنے کے لیے پیچھے گیا ہے۔ گندوگدو اپنے قبیلے کو اکیلا نہیں چھوڑنا چاہتا تھا، اس لیے وہ چلا گیا۔ ارطغرل صاحب کہتے ہیں ٹھیک ہے، ان حالات میں ان کا اپنے قبیلے میں رہنا ضروری ہے۔ آئمہ خاتون کہتی ہیں بہت جلد دندار یہاں آنے والا ہے بیٹا۔ یہ سن کر ارطغرل صاحب کہتے ہیں دندار اب بڑا ہو گیا ہے، اس نے وہاں شادی کر کے اپنا خاندان شروع کر لیا ہے، جب وہ واپس آئے گا تو پہلے جیسا نہیں ہوگا، وہ پہلے سے زیادہ مضبوط اور سخت جان ہوگا۔ پھر آئمہ خاتون کہتی ہیں البلکہ خاتون نے ایک بڑی مشکل کا سامنا کیا ہے بیٹا۔ یہ سن کر ارطغرل صاحب پوچھتے ہیں خیر ہے البلکہ خاتون؟ البلکہ کہتی ہے منگولوں نے ہمارے نئے سردار کے انتخاب میں مداخلت کی تھی ارطغرل صاحب، ترکت صاحب اور گندوگدو صاحب کی مدد سے ہم نے اس مشکل سے نپٹ لیا تھا۔ اس کے بعد سرما نے انتقام کے لیے مجھے زہر سے مارنے کی کوشش کی تھی، وہ میرے ہاتھ سے اپنے انجام کو پہنچ گئی ہے۔ ارطغرل صاحب پوچھتے ہیں اب آپ کیسی ہیں؟ کیا کائی والوں نے آپ کا اچھا خیال رکھا؟ البلکہ کہتی ہے اللہ ان سے راضی ہو، انہوں نے میرا بہت اچھا خیال رکھا، اللہ کا شکر ہے کہ ابھی میں بالکل ٹھیک ہوں۔ ارطغرل صاحب کہتے ہیں انصاف اور سچ کے لیے آپ کی بہادری کو کبھی فراموش نہیں کیا جا سکتا البلکہ خاتون۔ عمر قبیلے اور سوگت میں غداروں کا خاتمہ ہو گیا ہے، پوری دنیا نے دیکھ لیا ہے کہ ایمان والوں کو قابو کرنا ناممکن ہے۔ ہم نے اپنی ذمہ داری پوری کر دی، آج کے بعد اور اگلے دن ہمارے لیے نیا آغاز لے کر آئیں گے، لیکن پہلے ہمیں اپنا وعدہ پورا کرنا ہوگا، اس کے بعد اللہ کے حکم سے ہم اپنی جنگ مہم کا آغاز کر دیں گے۔ پھر ارطغرل صاحب کہتے ہیں والدہ شادی کی تیاریاں شروع کر دیں،
हमारे दोस्तों और दुश्मनों को देखने दें कि काई वाले शादी कैसे मनाते हैं। यह सुनकर सब खुश हो जाते हैं। इसके बाद शादी की तैयारियां शुरू हो जाती हैं। सब लोग अपनी अपनी जिम्मेदारियों के मुताबिक काम करने लगते हैं। इसी दौरान कबीले के बच्चे तलवारबाजी की प्रैक्टिस कर रहे थे। इतने में सोगत के इमाम साहब आ जाते हैं और उन्हें कुछ इस्लामी तालीमात देने लगते हैं। इसके बाद वो पूछते हैं, क्या आप कुंस्तांतिनिया के बारे में जानते हैं? वामसी का बेटा आइबर्स कहता है, कुंस्तांतिनिया बीजांतीन का एक शहर है, वहाँ बहुत सारे किले हैं। फिर उस्मान कहता है, कुंस्तांतिनिया को अभी तक कोई फतह नहीं कर सका। इमाम साहब कहते हैं, हमारे पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि कुंस्तांतिनिया यकीनन फ़तह होगा और जो सिपाही या कमांडर उसे फ़तह करेगा वो बहुत अजीमुल शान होगा। उस्मान कहता है, अल्लाह हमें और हमारी नस्लों को ये मकसद पूरा करना नसीब फरमाए। सब कहते हैं आमीन। दूसरी तरफ आयमा खातून सुलेमान शाह को याद करके रो रही थीं। इतने में अफसान अंदर आकर कहती है, आप गमगीन क्यों हैं वालिदा? आयमा खातून कहती हैं, मैं गमगीन नहीं हूँ, बल्कि मैं बहुत ज़्यादा फ़ख्र महसूस कर रही हूँ। सुलेमान शाह के इस खेमे ने बहुत सारी खुशियाँ और गमियाँ देखी हैं। कौन जाता है कि ये खेमा और कितनी ज़्यादा फतवात का शोर सुनेगा। हम बहुत सी मुश्किलात से गुजरे हैं, लेकिन हमेशा हम दोबारा खड़ा होना जानते थे। फिर अफसान के पास आकर कहती है, आपने बहुत सी मुश्किलात देखी हैं वालिदा, लेकिन हमने हमेशा आपको हिम्मत के साथ खड़े देखा। आयमा खातून कहती हैं, एक खातून वो होती है जो अपने घर के निज़ाम को चलाती है और उसे ताकत देती है। खातून एक ऐसी रीढ़ की हड्डी होती है कि अगर वो गिर जाए तो घर गिर जाता है। जंग सरदार लड़ता है, लेकिन चूल्हा खातून जलाती है। सरदार कबीले का दिमाग होता है और औरत उसकी रूह होती है। ये बातें तुम याद रखना अफसा, और अपनी बेटी को भी सिखाना।